अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर के साथ मैं हूं काशिम महमूद। आज के लेक्चर के अंदर सबसे पहले हमने इंटीग्रेटी कॉन्सेंट्रेट के बारे में बात करनी है, उसके बाद रेफ्रेक्शनल इंटीग्रेटी के बारे में बात करनी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इंटीग्रेटी कॉन्सेंट्रेट्स क्या है। तो मीन्स कॉन्सेंट्रेट मीन्स टू राइट रूल्स, मीन्स के हमने ऐसे रूल्स अडॉप्ट करने हैं जो राइट हो। अगर हम इंटीग्रेटी की बात करें तो इंटीग्रेटी का मतलब ये है कि राइट एंड कंसिस्टेंट, कोई भी ऐसी चीज़ जो राइट और कंसिस्टेंट हो वो इंटीग्रेटी के मीनिंग के अंदर आती है। डाटा एंड डाटाबेस, जो मतलब ये जो हमारा डाटाबेस के अंदर डाटा होगा वो मस्ट बी राइट एंड गुड कंडीशन, वो गुड कंडीशन के अंदर होना चाहिए और राइट होना चाहिए। उसके बाद नीड ऑफ इंटीग्रेटेड कॉन्सेंट्रेट्स, हमें क्यों नीड होती है इंटीग्रेटेड कॉन्सेंट्रेट्स की? तो बहुत सारे यूजर जो होते हैं वो डाटा एंटर करते हैं डाटाबेस के अंदर, बिकॉज वेरी इंपॉर्टेंट दैट द डाटा आइटम एंड एसोसिएशन अमंग देम डिस्ट्रॉय। मतलब यह है कि जो डाटा आइटम हमने एसोसिएट करना है उनके दरमियान जो है डिस्ट्रॉय करना है। अगर हमने तो आसानी के साथ कर सकें, अगर हमने उसको रखना है तो आसानी के साथ रख सकें। Therefore, data insertion, updating and other process have to be performed in such a way. कुछ ऐसे प्रोसेस हमने डाटाबेस के ऊपर करवाने होते हैं, जैसे लाइक वी कैन से दैट इंसर्शन हमने करवानी है, उसके बाद अपडेट करना है डाटे को। इस तरह का कोई भी अगर हमने उसके ऊपर परफॉर्म करवाना है प्रोसेस to be performed in such a way that data integrity is not affected, तो ये जो प्रोसेस है हमने इस तरह से उसको करवाना है कि हमारी जो इंटीग्रिटी है डाटा की वो इफेक्ट ना हो। For this, integrity checks are made at data level by checking the value to certain specific rules। कहता है कि इसके अंदर इंटीग्रिटी चेक होगी मेड एट डाटा लेवल, इसको डाटा लेवल के ऊपर हम चेक करते जाएंगे, जिसके लिए कुछ सर्टेन रूल्स होंगे, उनको अप्लाई करके हम चेक करेंगे। उसके बाद हम टाइप्स की अगर बात करें, कॉन्सेंट्रेट टाइप्स कौन कौन सी हैं, तो बेसिकली ये गिवन है हमारे पास, एंटिटी है, उसके बाद डोमेन है, की है, ट्यूपल है और रेफ्रेक्शनल इंटीग्रिटी है। ये बेसिकली टाइप्स हैं कॉन्सेंट्रेट्स की। तो वन बाय वन इनको अलग-अलग डिस्कशन के अंदर ला रहे हैं हम। तो पहले हम बात कर रहे हैं डोमेन इंटीग्रिटी की। डोमेन इंटीग्रिटी का मतलब ये है डेफिनेशन ऑफ अ वैलिड सेट ऑफ वैल्यूज, ऐसी डेफिनेशन जिसके अंदर हमने वैलिड सेट ऑफ वैल्यूज लेनी है किसी भी एक एट्रीब्यूट के लिए। यू डिफाइन, इसको हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, जैसे डाटा टाइप है, उसके बाद हमने लेंथ लेनी है, उसकी साइज लेना है, उसका क्या है, इज नल वैल्यू अलाउड, इसके अंदर नल वैल्यू अलाउड है, इज द वैल्यू यूनिक आर नॉट, इसके अंदर ये भी हमने देखना है कि यूनिक है या नहीं है किसी भी एट्रीब्यूट के लिए। और जो भी वैल्यू हम लेंगे वो एक स्पेसिफिक रेंज के अंदर बिटवीन लेंगे। मतलब ये है कि अगर हमने मार्क्स लेना है तो 0 to 100 ले रहे हैं, तो ये रेंज भी इसके अंदर किसी भी एट्रीब्यूट के अंदर जो गिवन वैल्यू होगी वो स्पेसिफिक वैल्यूज जो होगी वो एक रेंज के अंदर होगी। कुछ जो डीबीएमएस है वो अलाउ करते हैं कि आउटपुट को किसी भी फॉर्मेट के अंदर जो है हम एट्रीब्यूट के अकॉर्डिंग फॉर्मेट के अंदर ला सकते हैं। अगर हम एग्जांपल की बात करें डोमेन कॉन्सेंट्रेट्स की, तो बेसिकली ये हमारे पास एट्रीब्यूट है, ये सेकंड एट्रीब्यूट है और ये थर्ड एट्रीब्यूट्स है। यहाँ पे देखें एज ग्रेटर देन इक्वल टू 18 लिखा हुआ है, तो बेसिकली हमने कॉन्सेंट्रेट्स लगा दिया है। तो जब भी डाटा इंटर किया जाएगा तो गिवन जो कॉन्सेंट्रेट्स होंगे, रूल्स होंगे, उनको मस्ट बी फॉलोड हमें करना पड़ेगा। उसके बाद एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्सेंट्रेट्स की बात करें तो एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्सेंट्रेट्स स्टेट्स दैट प्राइमरी की कैन नॉट बी नल। इसके अंदर हमने ये देखना है कि एंटिटी के अंदर कभी भी प्राइमरी की को हम नल नहीं छोड़ सकते। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें देयर कैन बी नल वैल्यूज अदर देन प्राइमरी की फील्ड्स, कहते हैं नल वैल्यू हो सकती है लेकिन प्राइमरी की के अलावा दूसरी फील्ड्स के अंदर हम रख सकते हैं। नल वैल्यू इज डिफरेंट फ्रॉम जीरो वैल्यू और स्पेस। अगर हमने वैल्यू 0 दे दी या वहां पे स्पेस दे दी तो वो हमारी वैल्यू नल कंसीडर नहीं होगी यहाँ पे। तो नल वैल्यू जब भी होगी वो 0 और स्पेस के अलावा कोई भी वैल्यू होगी तो वो 0 और स्पेस अगर हमने दे दी तो वो नल वैल्यू कंसीडर नहीं होगी। इन शॉर्ट यहाँ पे ये बताया जा रहा है। उसके बाद एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्सेंट्रेट्स अश्योर दैट अ स्पेसिफिक रो इन अ टेबल कैन बी आइडेंटिफाइड। बेसिकली एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्सेंट्रेट्स जो है ये इसके अंदर बताता है कि कौन सी रोज के अंदर कौन सा डाटा टेबल के अंदर आइडेंटिफाइड किया जा रहा है। जैसे यहाँ पे देखें एग्जांपल, अगर हम एंटिटी इंटीग्रिटी कॉन्सेंट्रेट्स की देखें तो ये टेबल गिवन है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर, ये मॉडल आईडी, ये रेट दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखें जरा ये नल वैल्यू दी हुई है, यहाँ पे ना 0 है, ना स्पेस है, ना ही कुछ दिया हुआ है।
اگر کچھ بھی ہوتا 0 ہوتا یا اسپیس بھی ہوتا تو پھر بھی یہ نل ویلیو کنسیڈر نہیں ہونی تھی. اب کچھ بھی نہیں ہے تو یہ نل ویلیو ہے, تو یہ الاؤ نہیں ہے اس کے اندر. اس کے بعد ریفریشنل انٹیگریٹی کانسنٹریٹ کی بات کریں تو ریفریشنل انٹیگریٹی کانسنٹریٹ جو ہے اسپیسیفائڈ کرتا ہے بٹوین 2 ٹیبلز, 2 ٹیبلز کے اندر, اس کے اندر امنگ روز اینڈ ٹیبلز مینٹین کرنا ہوتا ہے ہم نے کنسسٹنٹ سٹیٹ کے اندر. بیسیکلی ٹیبلز کو 2 ٹیبلز کو ہم اس لیے یوز کرتے ہیں تاکہ ہم نے کنسسٹنسی کے ساتھ روز بٹوین دی 2 ٹیبلز. یہاں پہ کچھ رولز سی ہوئے ہیں. پہلا رول جو ہے You cannot delete a record from a primary table. Primary table میں سے ہم جو ڈیٹا ہے وہ ڈیلیٹ نہیں کر سکتے اگر ہمارا جو ریکارڈ ہے ایگزسٹنگ ریلیٹڈ ٹیبل کے اندر میچ کر رہا ہے. سیکنڈ نمبر پہ you cannot change a primary کی ویلیو. پرائمری کی ویلیو کو ہم ٹیبل کے اندر چینج نہیں کر سکتے اگر ہمارا ریکارڈ جو ہے ریلیٹڈ ریکارڈ ہے. تیسرے نمبر پہ you cannot enter a value in the foreign key field of the related table that does not exist in the primary key of the primary table. اسی طرح سے 4 نمبر پہ دیا ہوا ہے however you can enter a null value, تو آپ جو ہے null value انٹر کر سکتے ہیں in the foreign key specifying that the records are unrelated. اگر وہاں پہ unrelated ریکارڈ ہے تو وہاں پہ ہم foreign key جو ہے وہ ایگزسٹ کر سکتے ہیں, یہ ویلیو دے سکتے ہیں. یہ ہمارے ایگزامپلس ہے ریفریشنل کا. یہ ہمارے پاس ریلیٹڈ ٹیبل ہے, یہ پرائمری ٹیبل ہے, یہاں پہ یہ پرائمری ٹیبل اور یہ اس سے ریلیٹڈ ٹیبل ہے. یہاں پہ یہ سمجھنا ہے کہ کس طرح سے ہم ریفرنس کر سکتے ہیں ایک ٹیبل کا دوسرے کے ساتھ, جو کہ پرائمری کی کے ساتھ. یہاں پہ ماڈل جو ہے اس نے پرائمری کی کے طور پہ لیا ہوا ہے, تو یہ اس کے ساتھ ہم ریلیٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ٹیوپل کانسنٹریٹس کی بات کریں. It states that each and every tuple in a relation should be unique. ہر ایک جو ہمارے پاس اسٹیٹ ہوگی وہ ڈفرینٹ ہوگی. جیسے یہ ہمارے پاس سیریل نمبر ہے 1 2 3 3, تو یہاں پہ 3 ریپیٹ ہو رہا ہے. یونیک ہونا ضروری ہے, یہ کانسنٹریٹس کی فالو نہیں کر رہا ہے یہاں پہ, تو یہ اس کے اندر نہیں ہے. اس کے بعد ہے کی کانسنٹریٹس. کی ویلیو آف پرائمری کی مسٹ بی یونیک اینڈ ناٹ بی ڈپلیکیٹ. اس کے اندر بھی ڈپلیکیٹ نہیں ہونی چاہیے ویلیو اور یونیک ہونی چاہیے. تو اس کے اندر بھی 3 جو ہے 2 ٹائم ریپیٹ ہو رہا ہے, تو اس کے اندر ڈپلیکیشن ہو رہی ہے جو کہ الاؤڈ نہیں ہے. اس کے بعد ہم بات کر رہے ہیں, یہاں پہ یہ بتا رہے ہیں ایک ٹیبل دیا ہوا ہے, اس کے اندر ہم نے پہلے بات کی تھی رینج کی. تو ڈومین کانسنٹریٹ کے اندر بتا رہا ہے کہ ڈومین ایک ایج ہے ہمارے پاس. یہ ایج ہمارے پاس ایٹریبیوٹ ہے, کالم ہے. کسی بھی ٹائپ کی ایج تھاٹ کر لیں تو ہم کہاں پہ اسٹور کروائیں گے؟ آف کورس ایج والے میں ہی کروائیں گے. تو ہم نے رینج رکھ دی کہ ایج جو ہے وہ گریٹر دین اکول ٹو گریٹر دین 18 ہونی چاہیے. تو یہاں پہ دیکھیں جتنی بھی ایجز دی ہوئی ہیں 18 ایئر سے زیادہ دی ہوئی ہیں رینج کے اندر. اس کے بعد یہ مین جو چیز تھی, واٹ از ریفریشنل انٹیگریٹی. ریفریشنل انٹیگریٹی ریفرز ٹو دی ایکوریسی اینڈ کنسسٹنسی. ریفریشنل انٹیگریٹی ہمیں کس طرف ریفر کرتی ہے؟ ایکوریسی کی طرف اور کنسسٹنسی کی طرف آف ڈیٹا ود ان ریلیشن شپ. مطلب کہ ریلیشن شپ کے اندر ڈیٹا ایکوریسی اور کنسسٹنسی کے اندر ہونا چاہیے. جب بھی ریلیشن شپ کی بات ہوگی تو اس کو لنک کس طرح سے ہم کروائیں گے؟ 2 ٹیبلز کو آپس میں لنک کروا دیں گے. کیوں کروائیں گے؟ کیونکہ ہم نے اچیو کرنا ہوتا ہے فورن کی, جو کہ ایسوسیٹ کرتی ہے ریفرنس پرائمری کی کے ریفرنس سے ویلیو کو, جو پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں. بیکاز آف دس وی نیڈ ٹو انشور دیٹ ڈیٹا on the both side of the relationship remain intact. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ دونوں طرف جو ڈیٹا ہمارا انٹیکٹ رہے وہ, تو اس کے اندر یہی ہے. اس کے بعد ایگزامپل دیکھ لیں تو آپ کو مزید سمجھ آ جائے گی. یہاں پہ دیا ہوا فار ایگزامپل if the deleted record number 15 in a primary table we need to be sure that there is no foreign key in any related table within the value of 15. مطلب اگر ہم نے 15 والا یہ والا جو ڈیٹا ڈیلیٹ کر دیا ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے ریلیٹڈ ٹیبل کے اندر, لیکن ہمیں انشور کیا کرنا پڑے گا؟ یہاں پہ دیکھنا پڑے گا کہ پرائمری ٹیبل کے اندر کوئی بھی ایسا ڈیٹا نہیں ہے جس کی پرائمری کی 15 ہو, تو پھر پرابلم نہیں ہے. تو یہ ہمارے پاس ریفریشنل انٹیگریٹی ہے. We should only be able to delete a primary key if there are no associated record. یہاں پہ associated record نہیں ہے 15 سے ریلیٹڈ, تو ہم اسے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. آئی ہوپ سے کہ آپ کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. پھر بھی کسی قسم کو کوئی پرابلم ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.